खैबर पख्तूनख्वा में निगरान काबीना के लिए नाम सामने आ गए। 12 वुज़रा और 3 एडवाइजर्स की तकर्री की जाएगी। मुजव्विज़ा निगरान काबीना में हाजी गफरान, खुशदिल खान, जस्टिस रिटायर्ड इरशाद कैसर, अदनान जलील, एडवोकेट सावल नजीर, डॉक्टर रियाज अनवर, हामिद शाह, शाहिद खटक, फजल इलाही शामिल, ताज मोहम्मद आफरीदी, मोहम्मद अली शाह भी मुजव्विज़ा निगरान काबीना का हिस्सा। काबीना में पीपल्स पार्टी के रहनुमा नजमुद्दीन का बेटा शाकिर उल्लाह भी शामिल। निगरान काबीना से आज गवर्नर हाउस में हलफ लेने का इम्कान। तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा की मुजव्विज़ा निगरान काबीना पर एतराज़ात। शौकत यूसुफजई ने कहा, निगरान काबीना में सिर्फ अपोजिशन के नामजद लोगों को शामिल करना अफसोसनाक है। निगरान काबीना गैर जानिबदार रखने के लिए पीटीआई ने कोई नाम नहीं दिया था। काबीना में वो नाम है जो अपोजिशन रहनुमाओं के रिश्तेदार हैं। 2 रोज कबल इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर समेत मुल्क भर में ब्रेक डाउन क्यों हुआ? एनटीडीसी की इब्तदाई रिपोर्ट में वजूहात सामने आ गई। फ्रीक्वेंसी में उतार चढ़ाव के बायस 500 केवी ट्रांसमिशन लाइंस पर ट्रिपिंग हुई। सिस्टम मुतासिर होने से 11,356 मेगावाट बिजली सिस्टम से निकल गई। फ्रीक्वेंसी के अचानक बढ़ने से सिस्टम पर लोड और वोल्टेज गैर मुतवाजन हुए। बुनियादी फॉल्ट गुड्डू ट्रांसमिशन लाइंस में आया। तरबेला, मंगला और वारसिक से बहाली का अमल फौरी शुरू किया गया। तरबेला, मंगला और वारसिक में मुतादिद बार ट्रिपिंग हुई। इलेक्शन कमीशन को धमकाने के केस में गिरफ्तार फवाद चौधरी 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर इस्लामाबाद पुलिस के हवाले। पुलिस ने राहदारी रिमांड लेकर लाहौर से गिरफ्तार करके इस्लामाबाद मुंतकिल किया। जुडिशल मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद की अदालत में मुंह पर कपड़ा डालकर पेश किया गया। फवाद चौधरी ने कमरा अदालत में जज कहा, इलेक्शन कमीशन पर तनकीद नहीं कर सकते तो फिर तनकीद हो ही नहीं सकती। मुझ पर बगावत की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। अदालत का फवाद चौधरी को 27 जनवरी को दोबारा अदालत में पेश करने का हुक्म। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी की सेनेट में गूंज। अपोजिशन लीडर शहजाद वसीम ने कहा, क्या फवाद चौधरी का जुर्म इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी पर तनकीद है? इलेक्शन कमीशन का काम साफ शफाफ इंतखाबात करवाना है। इलेक्शन कमीशन की जानिबदारी वाज़े नजर आ रही है। निगरान वजीर आला के इंतखाब के बाद शफाफ इलेक्शन की तवक्को नहीं। शहजाद वसीम की तकरीर के दौरान सेनेटर बहरामन तंगी का शोर शराबा। सैफुल्ला अबड़ो और बहरामन तंगी के दरमियान तर्क जुमलों का तबादला। इमरान खान ने कहा, मौजूदा सेटअप मुल्क को तबाही की तरफ लेकर जा रहा है। फवाद चौधरी ने कौन सा ऐसा जुर्म किया था जो गिरफ्तार कर लिया गया? जेल में डालना है तो डाल दें, मुझे कोई फिक्र नहीं। मुल्क में जंगल का कानून नाफिज किया जा रहा है। डाकुओं ने 1100 अरब रुपए मुआफ करा लिए। कौम को कहता हूँ, आज खड़े न हुए तो आगे अंधेरा है। कानून की हुक्मरानी के लिए खड़े होना होगा। चोरों की गुलामी कबूल नहीं करूंगा। कितने लोगों को जेलों में डालेंगे? आखिरी गेंद और आखिरी सांस तक मुकाबला करूंगा। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल मौजूदा वजीर खजाना इसहाक डार पर फिर बरस पड़े। कहा, मालूम नहीं इसहाक डार को क्यों लाया गया। उनकी कोशिशों से मुल्क को नुकसान हुआ। डार साहब ने सोचा कि शायद वो IMF के बगैर चल सकते हैं, लेकिन इससे पाकिस्तान को बड़ा नुकसान हुआ। हुकूमत अब इस बात पर राजी हो गई कि IMF की कड़ी शराइत माननी पड़ेगी। मैं मुस्लिम लीग नून का ही हिस्सा हूँ। मुस्तकबिल में इलेक्शन में हिस्सा लेने का इरादा नहीं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान। 100 इंडेक्स में 800 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। अमरीका नर्म रवैये पर कायल करने के लिए IMF पर असर रसूख इस्तेमाल करे, पाकिस्तान की दरखास्त। वजीर खजाना इसहाक डार की अमरीकी वफ्द से मुलाकात में दरखास्त। कहा कि हुकूमत को कमजोर मईशत विरसे में मिली। मुश्किल मुआशी हालात के बावजूद इस्लाहात पर तवज्जो दे रहे हैं। मरियम नवाज आज लंदन से पाकिस्तान के लिए रवाना होंगी। जुमे को दुबई में कयाम करेंगी। हफ्ते को दोपहर 3 बजे लाहौर पहुंचेंगी। नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग नून के कारकुनों को लाहौर एयरपोर्ट जमा होने की हिदायत। मरियम नवाज ने कहा, नई जिम्मेदारियों से मजीद एक्टिव हो जाऊंगी। सदर आरिफ अलवी की जमान पार्क में इमरान खान से मुलाकात। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी से पैदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुल्की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर भी मुशावरत। तहरीक इंसाफ को इमरान खान की गिरफ्तारी का खदशा। PTI के कारकुन बड़ी तादाद में जमान पार्क में मौजूद।
پی ٹی آئی کارکن مختلف شفٹ میں عمران خان کی رہائش گاہ کے باہر احتجاج جاری رکھیں گے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا عمران خان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، بزدلوں کو عمران خان تک پہنچنے کے لیے ہم سب سے گزر کر جانا ہوگا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا عمران خان کی گرفتاری کا کوئی پلان نہیں، ان کی آواز سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ عمران خان عدلیہ پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، جنہوں نے یہ بت تراشا تھا وہ قوم کو کیوں نہیں بتاتے۔ اعتزاز احسن نے فواد چوہدری پر بغاوت کے مقدمے کو افسوسناک قرار دیا، کہا الیکشن کمیشن کوئی ریاستی ادارہ نہیں، نہ ہی بغاوت کا مقدمہ درج کر سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن انتظامی ادارہ ہے، اس کے پاس عدالتی اختیارات نہیں۔ عدالت میں سیاسی شخصیت کو چہرہ ڈھانپ کر پیش کرنا انسانیت کی تذلیل ہے۔ چہرہ ان کا چھپایا جاتا ہے جس کی شناخت پریڈ ہونی ہوتی ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا سیاسی لوگوں کو جیلوں میں ڈالنا عمران خان کا کام تھا، فواد چوہدری کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ پارٹی سے کوئی اختلافات یا تحفظات نہیں، مفتاح اسماعیل کو ان کی خواہش پر وزیر خزانہ بنایا تھا۔ میں حکومت کا باقاعدہ حصہ نہیں، حکومت کو IMF پروگرام میں واپس جانا ہوگا۔ الیکشن کو حکومت تاخیر کا شکار نہیں کر سکتی، انتخابات اپنے وقت پر ہونے چاہیے۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے پرویز الہی دور میں بھرتیوں کی تفصیلات طلب کر لیں۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان نے تمام سیکرٹریز کو مراسلہ بھیج دیا۔ پچھلے سال 1 جولائی سے 22 جنوری تک کی تفصیلات مانگی گئی۔ الیکشن کمیشن نے وزارت خزانہ سے عام انتخابات کے لیے اضافی 14 ارب روپے مانگ لیے۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن کا وزارت خزانہ کو خط، انتخابات کے اخراجات 47 سے بڑھ کر 61 ارب روپے تک پہنچ گئے۔ پارلیمنٹ ہاؤس 3 دن بند رہنے کے بعد آج کھل جائے گا۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاسوں کے شیڈیول جاری، شارٹ سرکٹ کے باعث پارلیمنٹ ہاؤس بند رہا تھا۔ پیپلز پارٹی کا میئر کراچی کے لیے پی ٹی آئی کے منتخب نمائندوں سے رابطے کا دعویٰ۔ سعید غنی نے کہا تحریک انصاف کے نمائندے بات کرنا چاہتے ہیں اور ہم کر رہے ہیں، جماعت اسلامی کے اراکین کو ابھی رہنے دیں، کراچی کا میئر جیالہ ہی ہوگا۔ مصطفیٰ کمال کا بلدیاتی الیکشن کے خلاف سپریم کورٹ اور الیکشن کمیشن جانے کا اعلان، کہا جانبدارانہ الیکشن کے خلاف جلد سڑکوں پر آئیں گے۔ کراچی اور سندھ کے شہری علاقوں کی آبادی کو کم گنا جا رہا ہے، اگر صحیح حلقہ بندی ہوتی تو کراچی کے بلدیاتی مسائل حل ہو جاتے۔ کراچی ڈی سی آفس کی ماڑی پر مبینہ حملے کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی۔ فوٹیج میں علی زیدی اور کارکنان کو ڈی سی آفس کی دیوار پھلانگتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ واقعہ 18 جنوری کو پیش آیا۔ حملے کا مقدمہ علی زیدی سمیت پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف درج۔ بیوروکریٹس اور ججز سے 1 سے زائد پلاٹ واپس لینے کی سفارش، پلاٹس کو عوامی قرضے ختم کرنے کے لیے نیلام کیا جائے گا۔ غیر ملکی دوروں پر بھی پابندی کی سفارش، بجلی اور گیس کے پری پیڈ میٹرز لگانے کی بھی تجویز۔ قومی کفایت شعاری کمیٹی کی تمام تجاویز پر عمل ہو تو سالانہ 500 ارب سے 1000 ارب روپے تک بچت ہو سکتی ہے۔ پاکستانی اداروں نے بھارت کے فالس فلیگ آپریشن کا منصوبہ پکڑ لیا۔ بھارت نے LOC کے پونچھ سیکٹر میں دراندازی کا ڈرامہ تیار کیا۔ پاکستانی اداروں نے منصوبے کے 3 کرداروں کا پتہ چلا لیا۔ مقامی افراد کو استعمال کر کے بم یا IED نصب کی جائیں گی۔ کسی مسجد کے قریب کارروائی کو ناکام بناتے ہوئے دکھایا جائے گا۔ بھارت کا جعلی ریکوری کرنے کا بھی منصوبہ۔ تافتان میں پاک ایران راہداری گیٹ 4 سال بعد کھول دیا گیا۔ گوادر کو ایران سے 100 میگا واٹ بجلی کی فراہمی 1 مارچ سے شروع ہوگی۔ پاک ایران راہداری گیٹ کورونا کی وجہ سے 2019 میں بند کیا گیا تھا۔ ٹیکسلا میں گیس لیکیج کے باعث دھماکہ، 2 بچے جاں بحق، 3 افراد زخمی ہو گئے۔ گھر میں لگی آگ پر بھی قابو پا لیا گیا۔ مرنے والے بچوں کی عمریں 4 اور 5 سال کے درمیان تھی۔ بلوچستان میں ریکارڈ سردی کی لہر، زیارت میں درجہ حرارت -11 اور قلات میں -7 ریکارڈ کیا گیا۔ شمالی علاقہ جات میں برف باری کا سلسلہ تھم گیا۔ دھوپ نکلنے سے پہاڑوں پر برف پڑی، نظارے دل فریب ہو گئے۔ وادی لیپا میں برف باری سے لینڈ سلائڈنگ کے باعث زمینی رابطہ منقطع۔ دیر بالا کے بالائی علاقوں میں بھی برف گری۔ شانگلہ میں ہر طرف سفیدی بچھ گئی۔